कर जल्दी कर दे, जल्दी कर दे इसको। देखे देखे डाकू डाकू मेरा सामान। हमने कुछ भी नहीं किया, गाड़ी में चलो। कैसे निकाल कर लाई तुम लोगों को? जैसे मक्खन से बाल निकालते हैं। हेलो मैडम, मोबाइल इधर दे। देव मैंने गोली मार दी। मेरे पास कुछ नहीं है। कौन तबाह हो गया? ऊपर नीचे तीन चार वारदातें रिपोर्ट हुई हैं और वो भी सब की सब औरतें। शिकार मेरे बिल्कुल सामने है, आप बेफिक्र हो जाएं। ये शिकार हाथ से नहीं जाएगा। हाँ बिल्कुल। अच्छा भाजी मैं निकलती हूँ, वो जा रही है। मुझसे कुछ कहा आपने? जी हाँ, ये पूछ रहे हैं और कितना ख्वार कराएगी। कौन है आप? हम कौन है? हमसे पूछती है, डाकू हैं। डाकू? निकाल सारा सामान। डाकू? दे इधर ये। देव मैंने गोली मार दूंगी। कुछ नहीं है मेरे पास, कुछ नहीं है, कुछ नहीं मेरे पास। कुछ नहीं है। पर्स दे। चल चल सीधी जा, वरना पत्थर से सर कुचल दूंगी तेरा। चल चल चल। वो लोग जो कि क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, यूजुअली वो एंटी सोशल पर्सनालिटीज़ होते हैं, जो कि किसी भी तरह की क्रिमिनल एक्टिविटी करते हुए किसी भी तरह का गिल्ट फील नहीं करते और बेधड़क होकर हर तरीके का ऐसा काम करते हैं जो कि मोरल और सोशल वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ होता है। ऐसा करते हुए उनके दिल में कभी भी किसी तरह का डर नहीं होता कि वो पकड़े जाएंगे या उसके बाद उनके साथ क्या सलूक किया जाएगा। उन्होंने सिर्फ अपने आप को, अपनी नीड को पूरा करना होता है और अपने आप को सुकून पहुंचाना होता है वो क्रिमिनल एक्टिविटी करके। कभी कभी शिकार ढूंढने में ना बड़ी ख्वारी हो जाती है। ये तो काम का हिस्सा है यार, क्यों परेशान होती है तू भी ना? हिम्मत क्यों हारती है? हिम्मत हारती ना, बस तेरे से बैठ के ये खट्टा जूस थोड़ी ना पी रही होती। बात तो तू बिल्कुल ठीक कह रही है। वो देख, अब कब आओगी? जब तुम कहो। मैं तो कह रहा हूँ अभी बैठ जाओ दोबारा। मरवाओगे क्या? एक हफ्ते से पहले बताना। एक हफ्ता तो 7 दिन का होता है। 7 महीने का तो नहीं होता ना। फोन तो करोगी ना? ये भी कोई पूछने वाली बात हुई? लगता है कहीं से डेट पर आ रही है, तोहफा भी लाजमी मिला होगा। तुझे कैसे पता चला? दोनों के चेहरों से खुशी देख कितनी चपक रही है। अच्छा मैं चलती हूँ।
हेलो मैडम, थोड़ा ध्यान हमें भी दे दो। मोबाइल इधर दे, तेरा आशिक और दिला देगा। क्या बकवास है? दे इसे मोबाइल। बकवास करती है, निकल यहाँ से। चल निकल यहाँ से। निकालो जो भी है, जल्दी करो। जल्दी कर, जल्दी उतारो। उतार जल्दी, जल्दी उतार। बैग मिले से जल्दी उतार के। पर्स उतार, पर्स उतार, पर्स उतार। जी सर। और पलट उधर, देख मत इधर। चोर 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 चोर, देखिए मैं लुट गई, मैं लुट गई। मार मेरा। जी जी, झूठ बोल रही है ये। अभी ये हमें लूट रही थी। ये चोर है, ये देखिए मेरे डाकू, ये सामान लेके जा रहे हैं लोग। ये झूठ, ये उल्टा डाकू है, हमसे सामान छीन रही थी। झूठी, अपने सामान है हमारा। ये डाकू है, इनको पकड़े। झूठ बोल रही है ये, हमें लूट रही थी, इसको पकड़ो। क्या हो रहा है यहाँ पर? देखें, ये हमें लूट रही थी औरत, ये डाकू है, ये लूट रही थी हमें। मैडम मेरा सामान इन्होंने लिया भाई। ये झूठ बोल रही है, ये झूठ बोल रही है। साचो, झूठ का फैसला भूमेन थाने में होगा। चलो लेके चलो इसे यहाँ से। क्या बात तो सुना, ये झूठ बोल रही है। मैडम मेरा लूटा हुआ सामान भूम के पास है। आप अपना सामान भूमेन पुलिस स्टेशन से ले जाइएगा, ठीक है? जी फरमाइए। सर मेरी वाइफ से दो लेडीज कुछ सामान और नकदी लूट कर ले गई हैं। कहाँ से और कैसे? आप बताएं। सर मैं शॉपिंग करने के लिए निकली थी। जी सर, एक मर्द सिपाही भी था साथ। उन्होंने आपको थाने आने का कहा था? जी सर। ऐसा होता तो नहीं है, चले मालूम कर लेते हैं। वैसे भी हमारे इलाके में कोई वारदात हुई होती तो हमें मालूम जरूर होता। कोई बात, हेलो SHO सराबगोट, देखिए ये बताएं कि आपने किसी वुमन डकैत को अरेस्ट किया? नहीं? अच्छा, ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच। मैं भी हैरान था कि वुमन पुलिस रेड तो करती नहीं। सर हमारा सामान और जेवर भी गए। मैं कब इनकार कर रहा हूँ। ऐसा करता हूँ कि आपकी रिपोर्ट दर्ज करवा देता हूँ, तहकीकात करेंगे, मसला पता चल जाएगा। आप फिक्र नहीं, आप जा सकते हैं। सर मुझे तो ये लोग ही मशकूक लगते हैं, चक्कर असल में कुछ और है सर। नहीं नहीं, लगता तो यही है कि ये लोग सच कह रहे हैं। वैसे वारदात अनोखी है। सर आपका मतलब दो नंबर पुलिस? क्यों नहीं हो सकती, हो तो सकती है सर। तुम्हें याद नहीं है इस किस्म की पहले भी वारदात हुई है जिसमें लेडीज मुलविस रही हैं? जी सर। अच्छा मेरी एक बात सुनो, शहर के मुख्तलिफ थानों से मालूम इकट्ठी करो, लगता है ये कोई नया गिरोह है। पुलिस जराए के मुताबिक शहर के मुख्तलिफ इलाकों से ऐसी इत्तलात तो अक्सर मिलती थीं, जिनमें गिरफ्तार डकैत ग्रुपों में खवातीन भी शामिल रही हैं। लेकिन अब कुछ अरसे से मुसलसल ऐसी वारदातों की इत्तलात मौसूल हो रही थीं, जिनमें सिर्फ खवातीन ही वारदातों में मुलविस थीं और लुटने वाली भी खवातीन ही थीं। मुल्ज़िमान किसी भी सुनसान इलाके में घर से किसी काम से निकलने वाली खवातीन को तनहा पाकर निशाना बनाते और गायब हो जाते। एक इत्तला के मुताबिक मुलजमान के साथ लेडीज पुलिस के मुलविस होने के शवाहिद भी सामने आए हैं, लिहाजा आला हुक्काम की हिदायत पर पूरे शहर में निगरानी का निज़ाम मौसर बनाया गया। लेकिन अब तक कोई खातिर खा कामयाबी पुलिस के हिस्से में नहीं आई थी। एक तरफ पुलिस ने डकैत गैंग को पकड़ने की कोशिशें तेज कर दी थीं, तो दूसरी तरफ मुलजमान भी नित नए तरीके अपना कर पुलिस को भटकाने में मसरूफ नजर आते थे। वैसे बाजी हम लोग ये सोच रहे थे कि कुछ दिनों के लिए पंजाब का चक्कर लगाएं। अच्छा ये बताओ, नोट ज़्यादा आ गए या शोहरों की याद सता रही है तुम दोनों को? अल्लाह तुझे ज़िंदगी दे,
یونی فی جہیز کا سارا انتظام کرنا. اماں اب بے فکر ہو جائیں، میں ہوں نا، آخر اس کی شادی مجھے ہی تو کرنی ہے. بس بیٹا، تیرا ہی آسرا ہے، تیرا بندہ تو کسی قابل ہے ہی نہیں. کیوں، کیسے نکال کر لائی میں تم دونوں کو؟ جیسے مکھن سے بال نکالتے ہیں، دیکھ لیا؟ واہ بھائی، مان گئے تمہیں تو. اگر تم مرد ہوتی نا تو میں تو تم سے ہی شادی کرنے والی تھی. اور تو یہاں بیٹھ کے کیا باتیں سن رہا ہے ہماری؟ ہاں میں نے کیا کر دیا میڈم جی؟ ذرا ٹھیک سے بیٹھا کر وردی پہن کے، اپنی ٹوپی دیکھ کہاں جا رہی ہے. ارے بھائی، اگر یہ وردی مردہ پہن لینا تو سیدھا اکڑ کے کھڑا ہو جائے گا. اچھا نا بس کر، اب اتنا نہ اکڑ، ٹوٹ جائے گا. اچھا جا، یہ وردی اتار اور جس کی گاڑی ہے نا اسے دے کر آ. چل. باجی بہت زور سے مارا ہے آپ نے مجھے تھپڑ، درد ہو رہا ہے. اچھا اگر تجھے تھپڑ نہ مارتی نا تو وہاں لوگ ہیں نا تجھے جوتے سے مارتے. جوتے سے؟ ویسے نا تھپڑ تجھے پڑا ہے لیکن اب مزہ مجھے آیا ہے. اس کو بھی مارو 2.5 کلو کا ہاتھ تاکہ اسے پتا چلے. اچھا اچھا اب جھگڑا بند کرو، میں جا رہی ہوں چینج کرنے، پھر چائے پیتے ہیں. ارے یہ تو بہت ہی اچھا لگ رہا ہے، یہ میں لے لوں؟ ارے میں تو سوچ رہی ہوں آج یہی والا سوٹ پہن لے. کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں باجی، بس ایسے ہی کپڑے دیکھ رہے تھے. ویسے باجی ہم لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ کچھ دنوں کے لیے پنجاب کا چکر لگائیں. اچھا یہ بتاؤ، نوٹ زیادہ آ گئے یا شوہروں کی یاد ستا رہی ہے تم دونوں کو؟ ہمیں کیا آنی ہے جی شوہروں کی یاد، تو شوہروں کو ہماری یاد آتی ہے، آپ کو پتا ہے روز ہی فون کر لیتے ہیں نوٹوں کے لیے. خرچہ جو ختم ہو گیا ان کے پاس، اور پھر ظاہر سی بات ہے پیسے نہیں ہوں گے تو وہ نشہ کہاں سے کریں گے. ویسے میں سوچ رہی ہوں کہ کچھ دنوں کے لیے ہمیں یہ کام روک دینا چاہیے، کیونکہ پولیس بھی ابل رہی ہوگی سوڈے کی بوتل کی طرح. اور پولیس بھی ڈھونڈ رہی ہوگی کہ وہ نقلی انسپیکٹر گئی تو گئی کہاں. چلو ٹھیک ہے، تم لوگ ایسا کرو کہ پنجاب کا چکر لگاؤ، پھر ہم ان کو پلاننگ کے بعد چکر دیں گے. مزہ آئے گا. آپ نے لیاقت کو بھیج کے ایک دو روز میں ٹکٹ منگوا لیں. ٹھیک ہے، میں ٹکٹ منگوانے کا بندوبست کرتی ہوں، تم دونوں تیاری کر لو. تیاری کیا کرنی ہے؟ بس تھوڑی سی مزید شاپنگ ہی کرنی ہے. ٹھیک ہے، کل چلتے شاپنگ پہ. یس، زبردست مزہ آئے گا. لوگ ایک مہینے کی چھٹیاں گزار کر آ جاؤ، جب تک میں یہاں کے ماحول کو دیکھ لیتی ہوں. اچھا اگر ایک مہینے سے پہلے آ جائیں تو؟ ضرورت ہوئی تو میں تم دونوں کو فون کر لوں گی نا. اور تم یہاں کیا کھڑے ہو؟ جاؤ جا کے بیگ رکھ کر آؤ. اگر ضرورت نہ ہوئی تو آپ پھر ہمیں کال نہیں کریں گی؟ میرا کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے، تم جاؤ وہاں پر، موسم بھی یہاں ٹھنڈا ہو جائے گا. اور ابھی پیسے ہیں نا تم لوگوں کے پاس، دل کھول کے خرچ کرو. آپ پیسوں کی بات کر رہی ہیں؟ پیسے تو گھر جا کر ایسے اڑتے ہیں جسے بسنت میں پتنگیں اڑتی ہیں. چلو چلو دیر ہو رہی ہے، اب جاؤ جلدی سے. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ. یہ لے اماں، یہ میں تیرے لیے لائی ہوں. ارے مجھے چھوڑ بیٹا، یہ بتا تو شبو کے لیے کیا لائی ہے؟ اس کے لیے بھی بہت کچھ لائی ہوں، آخر اس کی شادی جو کرنی ہے مجھے. میرے لیے کیا لائی ہو؟ ارے اتنی بھی بے صبری کس بات کی ہے، رک جاؤ دے رہی ہوں. یہ لے، یہ میں تمہارے لیے لائی ہوں. ارے مجھے بھی تو دکھا بیٹا. ارے اماں صبر، پہن کر دکھاؤں گی. ہاں اماں،
پہن کر دکھائیں گی۔ اللہ تجھے زندگی دے، تو نے اس کے جہیز کا سارا انتظام کرنا۔ اماں آپ بے فکر ہو جائیں، میں ہوں نا، آخر اس کی شادی مجھے ہی تو کرنی ہے۔ بس بیٹا، تیرا ہی آسرا ہے، تیرا بندہ تو کسی قابل ہے ہی نہیں۔ اماں وہ کہیں گیا ہوا ہے کیا؟ پتہ نہیں بیٹا کب جاتا ہے، جب اپنا دل چاہتا ہے تو منہ اٹھا کے آ جاتا ہے۔ دیکھیے اماں کیسی لگ رہی ہوں؟ بہت اچھی لگ رہی ہے میری پیاری بہن، ہے نا اماں؟ سچ بولوں تو مجھے تیری بہت یاد آ رہی تھی۔ تجھے میری یاد آ رہی تھی یا میرے نوٹوں کی؟ ایک تو تو ہر ٹائم میرے کو نوٹوں کا تانا کیوں دیتی ہے؟ اگر تو کوئی کام کرتا نا تو مجھے دوسرے شہر جا کے مزدوری نہ کرنی پڑتی، تو اپنے نشوں کے لیے بھی نہیں کماتا۔ چل چھوڑ نا، لڑتی کیوں ہے تو؟ تو ہے نا میرے لیے۔ بھلا تو اس سے لڑ کے مجھے کیا فائدہ؟ ویسے پیسے تو بہت لائی ہوگی تو کما کے۔ بس آ گیا نا اپنے ہی مطلب پہ۔ اور نہیں، مجھے خوشی بہت ہے تیرے آنے کی، وہ تو میں ویسے ہی کہہ رہا تھا۔ واہ اجمل، کیا آدمی ملا ہے تو مجھے۔ سنا اور نوری بھی کیونکہ کو ڈیپینڈنٹ فیملی ممبرز ہیں، جب گلشن نے ان کو دیکھا کہ وہ دونوں بہت ہی زیادہ ایک ایسے پرسن پہ ڈیپینڈنٹ ہیں جس کو بہت زیادہ پیسوں کی ضرورت ہے اپنا نشہ پورا کرنے کے لیے، وہ بہت مجبور ہیں اپنے گھر کو چلانے کے لیے، تو اسے وہ دونوں ایسی شخصیت لگی جن کو وہ بہت ہی اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر سکتی تھی اپنے کام کے لیے، اور وہ جیسا چاہے ان کو چلا سکتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ دونوں نیڈی پرسن ہیں اور وہ کبھی بھی منع نہیں کریں گی کسی بھی طریقے سے پیسے کمانے کے لیے۔ کیا رپورٹ؟ سر بالکل امن ہے۔ امن ہے؟ ابھی پرسوں اپنے علاقے میں کار پر فائرنگ ہوئی ہے اور تم کہہ رہے ہو امن ہے؟ سر میرا مطلب یہ نہیں تھا، وہ تو ذاتی دشمنی کا پھڈا تھا سر، اور میرا دماغ تو ان ڈکیت عورتوں کی طرف گھوم رہا تھا۔ کام پہ دے دے، اللہ تجھے بہت دے گا۔ ایک دفعہ کہہ دیا، سمجھ میں نہیں آ رہی تمہارے بات۔ تجھے سمجھ آ رہا ہے؟ نکال جو کچھ ہے۔ یہ کیا ہے؟ نکال جو بھی ہے۔ اچھا ایک منٹ دے رہا ہوں۔ ہیلو، ہاں نوری، کب آ رہی ہو؟ بس آپ کی سگنل کا انتظار ہے، آپ بولیں اور میں آ جاؤں۔ ثنا کیسی ہے؟ کیوں، ثنا نے آپ کو کال نہیں کی؟ نہیں، کیا تھا 3-4 دن پہلے۔ ہاں میرے پاس بھی ہفتہ پہلے آئی تھی وہ۔ باجی اگر آپ کہیں تو ہم لوگ آ جائیں۔ بس اگلے ہفتے آ جاؤ۔ اور بتائیں حالات کیسے ہیں؟ پولیس سکون میں ہے بہت۔ تو پھر پولیس کا سکون برباد کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بالکل آ جاؤ۔ بس سب کچھ ٹھیک ہے، تم لوگ آ جاؤ تو پھر پلاننگ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے باجی، اللہ حافظ۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہاں بھائی، کیا رپورٹ؟ سر بالکل امن ہے۔ امن ہے؟ ابھی پرسوں اپنے علاقے میں کار پر فائرنگ ہوئی ہے اور تم کہہ رہے ہو امن ہے؟ سر میرا مطلب یہ نہیں تھا، وہ تو ذاتی دشمنی کا پھڈا تھا سر، اور میرا دماغ تو ان ڈکیت عورتوں کی طرف گھوم رہا تھا۔ او ڈکیت عورتیں، اچھا اچھا اچھا، کیا پھر کوئی رپورٹ درج ہوئی ہے؟ نہیں سر، اسی لیے تو کہا کہ امن ہے۔ ابھی تھانے کے گیٹ پر وہی عورت آئی تھی جو اس دن لوٹی تھی۔ اچھا، کیا کہہ رہی تھی؟ پوچھ رہی تھی سر، میں نے تو ٹال دیا کہ پکڑی جائیں گی تو اطلاع کر دیں گے، مال تو ملنا نہیں ہے، اور سر ویسے بھی کافی ٹائم سے ہمارے علاقے میں ایسی کوئی واردات نہیں ہوئی ہے۔ پکڑی بھی تو نہیں گئی نا، لگتا ہے یہ خطرناک شاطر گروہ ہے جو کچھ عرصے کے لیے خاموش ہو گئی ہے، یا پھر کسی دوسرے شہر میں روپوش ہو گئی ہے۔ تجھے منع کیا تھا نا میں نے کہ اس طرف مت ہے کر زیادہ، اب آ جا اندر۔ ہاں
हाँ बोल, क्या हुआ है? मैडम जी वो कुछ पैसे चाहिए थे। क्या? तू करता क्या है इतने पैसों का? मैडम जी आपको तो पता है खर्च हो जाते हैं, वैसे भी आजकल काम तो है नहीं। जुआ खेलता होगा तू? नहीं नहीं मैडम जी, जुआ नहीं खेलता। तो फिर तू नशा तो जरूर करता होगा। बस एक यही तो बुरी आदत लगी हुई है मुझे। अच्छा बस आ रही है वो तेरी नोटों की मशीन है, फिर तेरा ये मांगना तांगना खत्म हो जाएगा। कब? अगली पीर को आ रही है, चले जाना है स्टेशन लेने के लिए, और तू रुक मैं आती हूँ तेरे लिए कुछ लेके। ठीक है मैडम जी। तो कैसा गुजरा तुम दोनों का वक्त? कैसा गुजरना था, जब तक पर्स में पैसे थे अच्छा गुजरा, पैसे खत्म सब बुरा। क्या तुम दोनों ने सारे पैसे खत्म कर दिए? अरे कुछ तो बुरे वक्त के लिए रखा करो। बाजी मुझे तो ऐसा लगता है जैसे हमारे घर वालों ने हमें नोट छापने की मशीन समझा हुआ है, हम इधर लोगों को लूटते और वो वहां हमें लूटने के लिए तैयार बैठे। क्या हुआ सना, तुम बहुत दुखी लग रही हो, सब ठीक तो है ना? अरे बाजी इसका आदमी इसको बहुत तंग करता है, बहुत दुखी करके रखा हुआ है इसे। उसकी कोशिश होती है कि हर रोज मैं उसको पैसे लाके दूं, जिस दिन नहीं लाके देती ना उस दिन मारता है मुझे। तो छोड़ दे ऐसे मर्द को, क्या फायदा ऐसे मर्द का? हाँ बस रहने दे, ये माशरा कहाँ जीने देता है बिना मर्दों के, कहीं ना कहीं जरूरत पड़ जाती है। कोई नहीं पड़ती उनकी जरूरत, देखो ना मैं अकेली रहती हूँ, रहती हूँ या नहीं? आपने भी रखा हुआ है वो लियाकत। और सुन वो गली का ना आवारा कुत्ता है, जिसने हड्डी डाली ना उसी का हो गया, अब मैंने उसको 2-4 हजार दे दिए, वो तुम लोगों को लाया और घर पे छोड़ के चला गया, बस इतना काम है उसका, इससे ज्यादा नहीं है वो। अरे छोड़े ना, किन फजूल बातों में लग गए आप लोग, दूसरी बात करते हैं। अरे हाँ दूसरी बात से याद आया कि अब हमें ना काम का तरीका बदलना पड़ेगा। समझ में नहीं आ रही उन्हें गिरफ्तारी चाहिए, गश्त बढ़ाओ और मुखबर जगाओ। चंद रोज के वक्फे के बाद खवातीन का डकैत ग्रुप फिर सरगर्म हो चुका था। गो के डकैती की वारदातें मुख्तलिफ थीं, कहीं मॉडर्न खवातीन तो कहीं फकीर वारदातों में मुलव्वस थे, लेकिन एक कदर सब में मुश्तरका थी कि इनमें से कोई भी मर्द शामिल नहीं था, और यही बात पुलिस के लिए बायस शर्मिंदगी थी कि मुलजमान अब तक पुलिस की दस्तरस से कैसे बाहर थे। एक तरफ पुलिस आला हुकाम के दबाव की वजह से मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए सर तोड़ कोशिशों में मसरूफ थी, तो दूसरी तरफ खवातीन का डकैत ग्रुप भी अपनी सरगर्मियां जारी रखे हुए था। अरे कहाँ जा रही हैं आप, बहुत जल्दी में है क्या? कौन, मैंने पहचाना नहीं। पहले ये पर्स इधर दे देना। क्यों दे दूं? हाँ ये बैग आप दे दो। अरे क्यों दे दूं? छोड़ो छोड़ो, बचाओ बचाओ बचाओ। बचाओ।
अरे कहाँ जा रही हैं आप? बहुत जल्दी में है क्या? कौन? मैंने पहचाना नहीं। पहले ये पर्स तो इधर दे देना। क्यों दे दूँ? हाँ ये बैग आप दे दो। अरे क्यों दे दूँ? छोड़ो छोड़ो, बचाओ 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 बचाओ, चोर चोर चोर, बचाओ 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 बचाओ, छोड़ो मेरा पैर, छोड़ो, छोड़ो नहीं दूंगी, छोड़ो नहीं दूंगी। अरे कुछ नहीं, अब हमारे घर का मसला है, जाएं आप लोग। अरे भाभी हैं हमारी, नाराज होके आई हैं। कोई कोई घर का मसला नहीं, चोर है ये, लूट रही थी, मेरा बैग छीन रही थी। अरे भाभी आप हमें बदनाम करेंगे, अपनी नंदू को आप बदनाम करेंगी? अरे घर चले ना भाई, इंतजार कर रहे हैं आपका, चले आप लोग जाएं अपने अपने कामों पे, भाभी हैं। अरे भाभी आप एक काम करें, भाई आपको खुद ही मना लेंगे, चल चल हम लोग चलते हैं। चलो हटो, चलो। क्या हो रहा है यहाँ पर? हाँ ये मजबा क्यों लगा रखा है तुम लोगों ने? मैडम ये चोर है, मेरा पर्स छीन रही थी। अरे ये झूठ झूठ बोल रही, भाभी हमारी ये झूठी हैं। चलो थाने पता चल जाएगा कौन सच्चा है कौन झूठा, चलो। हमने कुछ नहीं किया, ये झूठ बोल रही है। क्या मसला? नहीं सर, बस सर ये इनका घरेलू मसला है। सर ये दोनों औरतें मेरा पर्स छीन रही हैं। आप किस थाने से हो? सर वो मैं वुमेन पुलिस स्टेशन से। कार्ड है तुम्हारे पास? जी अभी नहीं है, ऑफिस में रखा है ना। ओ, इन दोनों लड़कियों की पर्स की तलाशी लो। अरे कुछ नहीं है इसमें। आप इसमें तो पिस्टल है। मेरी नहीं है ये गन। इसको चेक करो, दूसरा लीगा चेक करो। लाओ पर्स दो इधर। मेरे पास कुछ नहीं है, घर का सामान है। लाओ इधर दिखाओ जरूरी सामान। साहब इसमें तो बहुत माल है। ठीक है इन सबको पुलिस स्टेशन ले चलो। नहीं सर हमने कुछ नहीं किया। चलो। अरे सर हमने कुछ नहीं। चलो चलो थाने पता जाएगा। चल तेरी वजह से हुआ सब। चलो चलो भाई चलो थाने। लेडी इंस्पेक्टर साहेबा, तुमने तो आवाम के साथ साथ हम पुलिस वालों को भी चूना लगाना शुरू कर दिया था। इन सब की सरगना तुम ही हो ना? साहब ये मामला आप यहीं खत्म कर दें, बड़ी मेहरबानी होगी जी आपकी। दो साल से तुम हम लोगों को चकमा दे रही हो, अब तो हम तुम्हारे को पूरी पुलिस ट्रेनिंग देंगे, घबराते क्यों हो? हालात ने मजबूर कर दिया था साहब जी, आइंदा ऐसा नहीं होगा। इस बार आप रियायत दे दें थोड़ी सी। चलो कर देंगे रियायत, पहले खाता तो खोल अपने कारनामों का, मैं भी तो देखूं कि कितना माल जमा किया है तुमने। जी जी ये दोनों मेरी दोस्त हैं, पंजाब से आई हैं। तो तूने आधी वारदातें भी नहीं गिनवाई, हमारे पास तो लंबी लिस्ट है। नहीं साहब जी मैंने आपको सच बता दिया है। जब तुम लोगों की तस्वीरें अखबारों में छपेंगी ना तो सब मुद्दाई सामने आ जाएंगे और सच भी सामने आ जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, नहीं साहब जी, रहम करें हम पर, हमारी जिंदगी बर्बाद हो जाएंगी। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, आइंदा कभी ऐसी गलती नहीं होगी।
تم لوگوں نے عوام پر رحم کیا تو جو میں تم لوگوں پر رحم کروں؟ یہ جو ان لوگوں کو وومن پولیس اسٹیشن اصلی اور نقلی کا فرق پتہ چل جائے گا۔ اوکے سر، چلو جی، چلو بی بی۔ پولیس کے ہاتھوں چاروں ملزمان کے رنگے ہاتھوں گرفتاری، اسلحہ اور لوٹے ہوئے مال کی برآمدگی کے بعد ملزمان نے اپنی تمام وارداتوں کا اعتراف کر لیا ہے۔ گروہ کی سرگنا گلشن ملیر کراچی کی رہائشی، جبکہ ملزمہ نوری اور ثنا پنجاب سے آ کر ملزمہ کے پاس ملیر کے علاقے میں ٹھہرتی تھیں، جبکہ چوتھا ملزم لیاقت بھی ملیر کے علاقے کا نشے کا عادی اور نوجوان ہے، جو گلشن کے لیے رینٹ پر کار لاتا، واردات میں شریک ہوتا اور اپنا حصہ وصول کرتا۔ انویسٹیگیشن آفیسر کے مطابق ملزمان ثنا اور نوری ویران سنسان علاقوں کا انتخاب کرتے اور پھر موقع پا کر تنہا خواتین کو لوٹ لیا کرتی، جبکہ ملزمہ گلشن لیاقت کے ہمراہ پوری واردات کی نگرانی کرتی اور پکڑے جانے کی صورت میں پولیس وردی میں ملبوس ہو کر دونوں کو بآسانی بچا لے جاتی تھی اور دوبارہ کسی اور روپ میں واردات کر دیتی تھی۔ اخبار میں خبر شائع ہونے کے بعد بہت سی متاثرہ خواتین نے پولیس سے رابطہ کیا ہے۔ پولیس نے چاروں ملزمان گلشن، نوری، ثنا اور لیاقت کے خلاف مقدمہ نمبر 48/16 زیر دفعہ 38/34 درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ جلد مزید گرفتاریوں کی توقع ہے۔ کون بتلائے گا مجھ کو، کسے جا کر پوچھوں، زندگی قہر کے سانچے میں ڈھلے گی کب تک؟ کب تلک آنکھ نہ کھولے گا زمانے کا ضمیر؟ ظلم اور جبر کی یہ ریت چلے گی کب تک؟